दिल को मेरे या खुदा दे जिंदगी व ताज़गी, शाह अब्दुल हई मकबूल दुआ के वास्ते। मुझको अपनी बारगाह अहदियत में कर कबूल, मुखलिसुर रहमा जहांगीरी खुदा के वास्ते। इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह जिलानी, सीरत फ़ख्रुल आरिफीन हिस्सा सोम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज अंजुमला खादिम खास जनाब मकबूल अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह। मकबूल अली शाह साहब का मौलिदो मस्कन एक गांव कज्जन नगर है जो मिर्जा खेल शरीफ से 9 मील के फासले पर वाक़ है। आपकी 14 बरस की उम्र थी कि सआदत अजली ने अपना चेहरा बेनकाब किया और रजाज व रहमत खुदाबंदी ने अपनी तरफ खींच लिया और हमारे हज़रत रहमतुल्लाह अलैह किबला की मुरीदी का शरफ नसीब हुआ। मुरीद होने के बाद ये जब हाजिर खिदमत मुबारक होते तो 2-3 दिन के बाद जैसा कि मुरीदों और मेहमानों के साथ हुजूर रहमतुल्लाह अलैह का बर्ताव था, ये भी रुखसत कर दिए जाते, लेकिन उनकी सैरी ना होती। मकान जाकर थोड़े दिनों के बाद फिर हाजिर हो जाते। बारगाह खुदाबंदी से सआदत सरमदी का हिस्सा मिल चुका था। अब यावरी बख्त व नसीब का ज़ुहूर होने लगा। उनकी हाजिरी दूसरे मुरीदों और मेहमानों की तरह हाजिरी नहीं रही और ये मुरीद जानिसार और आशिक के खिदमत गुजार की तरह कभी आस्तानाए अक़दस की जारूब कशी करते, कभी कियारियों की आब पाशी और कभी निहायत ज़ौक़ व शौक़ के साथ हज़रत किबला रूहे फिदा का शर्फ खिदमतकारी हासिल करते। और ये सब कुछ इसलिए करते कि इसी वसीले से मुद्दत हाजिरी तवील हो जाए। रुखसत का हुक्म होता तो अक़्तदाए अदब से चारों नाचार मकान रवाना हो जाते, लेकिन मकान पर ज्यादा टिकते नहीं। कुछ ही दिनों के बाद फिर हाजिर हो जाते। ऐसा भी होता रहा कि रुखसत का हुक्म मिला, रवाना हो गए, लेकिन आधे रास्ते से पलट आए और हाजिर खिदमत हो गए और अर्ज करते कि मकान की तरफ कदम आगे नहीं बढ़ते। हम चले तो जाते हैं मगर हमारा दिल यही रह जाता है। अब ये बेदिल बेकसो नाचार क्यों कर मकान जाए। आप रहमतुल्लाह अलैह तबस्सुम फरमाते और इजाजत हाजिरी फिर नसीब हो जाती। इस हाल से इनके चंद साल गुजर गए। इनके घर के लोगों ने हर चंद मकान पर रखने की कोशिश की। खिदमत अक़दस में हाजिर होकर अर्ज भी किया और आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मकबूल को ले जाओ और मकान पर रखो, हम ऐसे रुखसत कर देते हैं लेकिन फिर चला आता है। लोग उनको मकान ले गए, लेकिन थोड़े दिन रहकर या फिर वापस आए। चंद साल के बाद यह कैफियत हुई कि आस्ताना अक़दस ही इनका मकाम हो गया। शेर कसरे बहिश्त तुझको मुबारक हो जाहिदा, हमने तो कुए यार में मस्कन बना लिया। इनके खदमात को इस दर्जे का शर्फ कबूल अता हुआ कि खानकाह शरीफ के तमाम काम इनको सुपुर्द कर दिए गए। खुर्दनोश की चीजों का बाजार से खरीदना, मुरीदों और मेहमानों की खातिर तवाजो करना, नक़्दो जींस और नजर फतुहात को अपनी तहवील में रखना, सब कुछ इनके फराइज हो गए और सरकार अक़दस के ये अमीन व मुहतम बना दिए गए और दूसरे सब लोग उनके दस्तनगर और मातहत हो गए। गलत फहमी से बास लोग उनके खिलाफ चले और दियानत के मुतालिक शिकायतें पेश हुई, लेकिन किसी शिकायत पर इतना न फरमाया गया। एक साहब ने कहा कि मकबूल आने जाने वालों की खातिर मदारात उनकी इज्जत व मर्तबा के लायक नहीं करता, जाहिल उम्मे गुस्ताख और बेअदब है वगैरह वगैरह, यहाँ रहने के लायक नहीं है। ये बातें हज़रत किबला तक पहुंची तो आपने फरमाया, यह फकीर का घर है, यहाँ अमीरों की ताजीम व मदारात कहाँ। जिसे अपनी अमीरत दिखानी और अपनी ताजीम करानी हो वह हुकूमत की मुलाजमत करे। आपने एक साहब से फरमाया, लोगों ने मकबूल की पहले बहुत मुखालफत की, चाहा कि इसे हम निकाल दे मगर हम कुछ न कर सके। लोगों ने कहा कि चोर है, मगर हमारे समझ में नहीं आया कि क्यों चोर है, तुम भी तो इसके साथ यहाँ बहुत दिन तन्हा रहे हो। अर्ज किया, हुजूर वह चोर नहीं है। तबस्सुम के साथ फरमाया, लोग कहते हैं। फिर फरमाया कि हाँ, यह ज्यादा पैसा खर्च करता है, हमारी गरीबी नहीं समझता। इरशाद हुआ, बास वली को खुदा की तरफ से खादिम मिलता है। हजरत वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में भी एक खादिम थे। 22 साल खिदमत करने के बाद उनका इंतकाल हुआ। इनको भी 20 साल हो गए हैं। जब तक गैब से मालूम हो कि यह खादिम खुदा की तरफ से मिला है, उस वक्त तक सब चीज और इंतजाम अपने हाथ में रखना। आपका ख्वाब
ارشاد فرمایا کہ ہم نے ایک خواب دیکھا تھا کہ ہم راستے میں جا رہے ہیں، ایک جگہ تماشا ہو رہا ہے، آدمیوں کا ہجوم ہے، وہاں یہ مقبول کھڑا تماشا دیکھ رہا ہے، ہمارے ہاتھ میں ایک کبڑی چھری تھی، کبڑی چھری بڑھا کر اس کے گلے میں ڈال کر اس کو مجمع سے باہر کھینچ لیا۔ خواب ختم۔ فرمایا کئی مرتبہ اوائل زمانہ میں ہم نے ان کو رخصت کیا کہ مکان جاؤ، کبھی مکان جا کر اور کبھی آدھے رستے سے واپس آئے کہ ہم سے دوسری جگہ نہیں رہا جاتا، نہ جا سکتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس قسم کے ارشاد سے ان کی عظمت لوگوں کے دلوں میں آئی، رفتہ رفتہ لوگ سمجھ گئے، اور پھر یہ حالت ہوئی کہ حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ کے اہل خاندان اور اعزا اور بڑے بڑے معززین جیسے کہ جناب ڈپٹی فیض اللہ خان صاحب مرحوم اور ڈپٹی مستفیض الرحمان صاحب سلمہ وغیرہ سب ان کا احترام کرنے لگے کہ یہ مقبول بارگاہ ہیں، اور امی ہونے کے بعد حیرت انگیز انتظامی قابلیت ان میں پیدا ہوئی جو بجز تائید آسمانی اور کچھ نہیں کہی جا سکتی۔ حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ سے عظیم یعنی انتقال فرمانے کے بعد جملہ عزیزہ حضرت قبلہ کعبہ قدس سرہ العزیز اور معزز برادرانی طریقت نے یہ تجویز پسند اور منظور فرمائی کہ جس طرح حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ کے حیات تشریف میں کل انتظام خانقاہ شریف مقبول علی صاحب کرتے تھے، اسی طرح اب بھی کریں گے۔ چنانچہ 24 سال سے زیادہ زمانہ گزرتا ہے کہ عمل در آمد اسی پر جاری ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے بعد خانقاہ شریف کے تمام امور کو اس خوبی اور عمدگی کے ساتھ انجام دیا کہ قابل تحسین و آفرین ہے کہ آج تک سب ان کے مداح اور شکر گزار ہوئے۔ میرے خیال میں کل زمانہ خدمت شیخ رحمت اللہ علیہ ان کا 40 سال سے زیادہ ہے۔ جب حضرت قبلہ کعبہ روح فدا کے صاحبزادے حضرت مخدوم و مکرم مولانا مخصوص الرحمان صاحب قبلہ مدد اللہ العالی سے زیادہ نشی ہوئے، اس کے بعد رفتہ رفتہ سب انتظامات مقبول علی صاحب نے اپنے مخدوم زادہ صاحب کے سپرد کر دیے۔ ان کے خدمات کے سلے میں آج تک سب مخدوم زادے صاحبان ان کی عزت اور تعظیم کرتے ہیں، اور مقبول علی صاحب درگاہ شریف کی خدمت گزار اور حاضر باش ہیں۔ عمر شریف تقریباً اب 72 سال کی ہے۔ آپ نے شادی بھی نہیں کی اور نہ خانقاہ شریف سے کچھ تنخواہ لی، تمام عمر خدمت شیخ میں گزاری۔ اب بھی خانقاہ شریف میں مقیم ہیں اور خدمت درگاہ میں معلّہ کرتے رہتے ہیں۔ حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، شعر آر بیسیم اوجر ہمہا کس بندہ می شند، من بندہ تو ام کی بیزر خریدا، خسرو تو بس بلند شدے در طریق عشق، شاید کی پائے بو سگاتش رسیدہ، مسکین حسن می گویت اے وقت عشا کے تو خوش، گرمن اج یشان نیستم در کار عشا کن مرا۔ نوٹ: کتاب ہزا کا پروف لیا جا چکا تھا کہ مؤلف کو دربار عالی جہانگیری سے اطلاع تار سے دی گئی تھی کہ جناب مقبول علی شاہ صاحب کا انتقال جمعرات 10 جون 1954 عیسوی مطابق 8 شوال 1373 ہجری کو ہو گیا، رحمت اللہ علیہ۔